बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अला मन इत्तबा अल हुदा। हिदायत के इत्तबा करने वालों को राहत दो जहां कुरान चैनल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। तमाम तारीफ़ उस परवरदिगार के लिए है जो हस्ती और ज़िंदगी में सबसे अव्वल और चीज़ों के फ़ना होने के बाद सबसे आखिर में मौजूद होगा। लाखों दरूद व सलाम हों मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। साहिबान ईमान, सामीन कराम, हमारे आज के सबक का मौजू है सूरह बकरा की आयत नंबर 83 और 84। तो आइए परवरदिगार आलम के पाक नाम से अपने सबक की इब्तदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ अख़ज़ना मीसाका बनी इसराईला ला तअबुदू इल्लल्लाह व बिल वालिदैन इहसानम व ज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन व क़ूलू लिन्नास हुस्ना व अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला कलीलम मिनकुम व अंतुम मोरज़ून। तर्जमा: और जब हमने बनी इसराइल से अहद लिया और कहा कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करो और अपने वालिदैन, करीब तरीन रिश्तेदारों, यतीमों और मस्कीनों पर एहसान करो और लोगों से हुस्न गुफ्तार से पेश आओ, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, फिर चंद अफराद के सिवा तुम सब बरगश्ता हो गए और तुम लोग रूगर्दानी करने वाले हो। आयत नंबर 84। व इज़ अख़ज़ना मीसाककुम ला तस्फ़िकूना दिमाअकुम वला तुख़रिजूना अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। तर्जमा: और वो वक्त याद करो जब हमने तुम से अहद लिया कि अपनों का खून न बहाओगे और अपने ही लोगों को अपनी बस्तियों से न निकालोगे, फिर तुमने इसका इकरार कर लिया जिसके तुम खुद गवाह हो। इन आयात में इस्तेमाल होने वाले चंद एक कलमात की तशरीह और तर्जमा। पहला कलमा है अल-क़ुरबा। करीब का वस्फ़ तफसीली है। ये मुज़क्कर के लिए लफ्ज़ अकरब इस्तेमाल होता है और मुअन्नस के लिए क़ुरबा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, यानी सबसे ज़्यादा करीबी रिश्तेदार। वल यतामा, यतीम और यतीमा की जमा है। हर मुनफरद चीज़ को यतीम कहते हैं। मसलन दुर्रतुन यतीमतुन, मुनफरद मोती। बलूग़ से पहले जिसका बाप मर जाए उसे यतीम कहते हैं। जिस जानवर की माँ मर जाए उसे भी यतीम कहते हैं, क्योंकि यतीम मुनफरद चीज़ों की तरह तन्हा होता है, इसलिए उसको यतीम कहते हैं। दूसरा लफ्ज़ है मसाकीन। मसाकीन मिस्कीन की जमा है। नादार को फ़कीर और ज़्यादा नादार को मिस्कीन कहते हैं। अगला कलमा जो है वो है तवल्लैतुम। तवल्लैतुम वल्लय से फ़ेल माज़ी है और मुँह फेर लेने के मायने में इस्तेमाल होता है। इससे अगला जो कलमा है वो है तस्फ़िकून। नाहक किसी शय को बहा देना अक्सर खून नाहक के बहाने के लिए इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़। अगला कलमा है अनफुस। ये नफ्स की जमा है, यानी हकीकत और हस्ती। इंसान को भी नफ्स से ताबीर करते हैं क्योंकि ये मौजूदात में सबसे ज़्यादा कीमती हस्ती है। इन आयात की तफसीर कुछ यूँ है कि बनी इसराइल के इबरतनाक वाक़यात बयान फरमाने के बाद अब इस अहद व पैमान का तज़किरा है जो उनके इनफरादी और इज्तिमाई अमूर की तंज़ीम की खातिर किया गया। ये बात ढकी छुपी न रहे कि बनी इसराइल के वाक़यात इस एहतमाम के साथ इसलिए बयान हुए हैं कि ये इंसानी तारीख़ की सबसे पहली दीनी तहरीक का हिस्सा थे। जो अहद पैमान बनी इसराइल के साथ हुए वो 10 थे। उनकी तफसील ये है, उनके नाम ये हैं। कौन कौन से अहद पैमान हुए वो ये हैं। पहला अहद पैमान जो बनी इसराइल के साथ हुआ था वो ये था कि खुदाए वाहिद की इबादत करनी है, और दूसरा वालिदैन के साथ हुस्न सलूक और नेकी से पेश आना है। तीसरा करीबी रिश्तेदारों से नेकी और एहसान करना है। चौथा जो उनके साथ अहद हुआ था वो ये कि यतीमों
سے یتیموں اور مسکینوں اور ناداروں سے حسن سلوک سے پیش آنا ہے، ان کے ساتھ شفقت اور نیکی کرنی ہے۔ اور اگلا پوائنٹ ہے لوگوں سے خوش کلامی کے ساتھ پیش آنا ہے۔ اس کے بعد جو ان کے ساتھ نکات جو عہد و پیمان طے ہوئے تھے، ان میں سے نماز کا قائم کرنا اور زکوٰۃ کا ادا کرنا، ناحق خون ریزی سے اجتناب کرنا اور اپنی قوم کے افراد کو جلا وطن نہ کرنا، یہ ان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ان لوگوں نے عہد و پیمان کیے تھے۔ البتہ یہ سارا عہد صرف بنی اسرائیل سے ہی مخصوص نہیں ہے، بلکہ اسلامی تعلیم و تربیت کے ہماگیر اصولوں کا حصہ بھی ہے۔ اس آیہ مبارکہ میں خدا واحد کی عبادت کے بعد والدین پر احسان کرنے کا عہد لیا گیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بعد جس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت حاصل ہے وہ ہے والدین کے ساتھ احسان کرنا۔ احسان ایک جامع ترین لفظ ہے جس میں والدین کے تمام فطری، اخلاقی اور اجتماعی حقوق شامل ہیں۔ ان تمام حقوق کا خیال رکھنا ہی احسان ہے۔ والدین کے بعد قریب ترین رشتہ داروں کا حق ہے، یتیموں اور مسکینوں کا حق ہے، اور ان کے ساتھ نیکی اور احسان کرنے کا مرحلہ آتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے لوگوں کے ساتھ حسن گفتار سے پیش آنا، یعنی قولوا للناس حسنا، اور لوگوں سے حسن گفتار سے پیش آؤ۔ اس حسن گفتار کے بارے میں اور بھی جگہ پر حکم پروردگار ہے، جیسے سورہ نساء میں آئے وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور ان سے اچھے پیرائے میں گفتگو کرو۔ پھر ارشاد ہوا وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، انہیں چاہیے کہ سنجیدہ باتیں کریں۔ اس کے بعد سورہ اسراء میں ارشاد ہوا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا، ان سے نرمی کے ساتھ بات کیا کریں۔ اس تاکید کی ایک وجہ شاید یہ بھی ہو سکتی ہے، یہ بھی ہو کہ حسن گفتار میں انسانی وقار اور احترام آدمیت محفوظ رہتا ہے، جسے اسلام میں بہت اہمیت حاصل ہے۔ ارشاد قدرت ہے کہ قول معروف مغفرات خیر من صدقۃ یتبعھا اذً۔ سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا کہ نرم کلامی اور درگزر کرنا اس خیرات سے بہتر ہے جس کے بعد خیرات لینے والے کو ایذا دی جائے، تکلیف دی جائے۔ قولوا للناس حسنا کے بارے میں اس ضمن میں حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے ان کے ایک روایت ہے، ان سے منسوب ہے، انہوں نے فرمایا، جس کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کہ لوگوں سے ایسی اچھی باتیں کرو جنہیں تم اپنے لیے پسند کرتے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ گالیاں دینے والے، مومنین کو طعنہ تشنیع کرنے والے اور فحش گفتگو کرنے والے کو سخت ناپسند کرتا ہے، جبکہ باحیا، بردبار اور پاک دامن شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ پسند کرتا ہے۔ دعا ہے کہ خداوند عالم ہمیں ان تمام باتوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، مسکینوں اور یتیموں کے ساتھ وہی سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے حکم فرمائی ہیں، اور حسن گفتار سے پروردگار عالم ہماری زبانوں کو مزین فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔